वर्ल्ड टीवी, सब पे नजर, अंदर की खबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, प्रोग्राम आवाम की सोच के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान नीलम अरशद। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में आवाम के सवालों, आवाम की राय, आवाम की सोच पर जवाब देने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से एक बहुत ही मशहूर सियासतदान। अगर बात की जाए कौमी असम्बली की, तो कौमी असम्बली में भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मुख्तलिफ जो बिल्स हैं, अगर उनकी बात की जाए तो वो इन्होंने पास कराए, जिनमें एक जो बिल लेटेस्ट पास करवाया गया उसमें बच्चों से बदफेली और ज़्यादती के केसेस से मुतालिक था, और इसी तरह बहुत से ऐसे जो बिल्स हैं उन पर भी बातचीत होती है, और कौमी असम्बली में जो अवामी इश्यूज़ हैं उन पर बातचीत भी की जाती है। जी, तो मैं बात कर रही हूँ वफाकी वज़ीर बराए पार्लिमानी अमूर अली मोहम्मद खान साहब की। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक है सर। सियासत में आप आ चुके हैं, आप बताइएगा क्या कहेंगे। जब आप अपोजिशन में थे तब तो आप बहुत सी जो अवामी मसाइल थे उन पर बातचीत भी करते थे। अभी आप जब हुकूमत में आ चुके हैं तो आप क्या अपने हल्के में जाते हैं? हल्के की आवाम मुतमईन है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह खातम नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये आप ऐसा आपने सवाल पूछा है जैसे आप किसी मछली से पूछें कि आप पानी के बगैर रह सकती हैं। तो सियासतदान अगर है तो वो तो हल्के में ज़ाहिर है लाजमन जाता है, और तकरीबन हर वीक जुमा, हफ्ता और इतवार, जुमा पूरा नहीं होता क्योंकि नमाज़ पढ़ने के बाद जब ड्यूटी यहाँ ख़त्म होती है फिर जाते, हफ्ता इतवार पूरा हमारा उधर ही मेरा रहता है। और अपोजिशन और हुकूमत के ज़माने में फ़र्क ये है कि अपोजिशन में मेरा ख़्याल है अपोजिशन में इश्यूज़ रेस करने का टाइम होता है, अपोजिशन में ज़्यादा बोलने का, सख्त बात करने का, तकारीर का टाइम होता है, और हुकूमत में आके फिर परफॉर्म करने का टाइम होता है। तो वो कहते हैं कि लेट्स वॉक द टॉक, सो इन अपोजिशन यू टॉक बट इन गवर्नमेंट यू मस्ट परफॉर्म। ठीक है, तो आपके जो हल्के की आवाम है वो आपसे मुतमईन है? किस हद तक मुतमईन है? देखिए, मैं ये तो नहीं कह सकता मुतमईन है, क्योंकि मुतमईन तो आई डोंट नो कि किससे कोई किसी हल्के के लोग होंगे। कोशिश मैं करता हूँ कि वो जो कमियाँ रह गई हैं पिछले दौर में कि अपोजिशन का MNA था, फंड्स तकरीबन ना होने के बराबर थे, रोड्स बनना, सुई गैस, बिजली, स्कूलें बनाना, वाटर पम्प्स और इस तरह की बहुत सी चीज़ें वो हम नहीं कर सके थे। साथ साथ तजर्बा भी कम था, तो उस तरह से शायद हाज़िरी उस तरह से बराबर नहीं थी, क्योंकि यहाँ तहरीक चलती थी, कभी हमारा धरना होता था, कभी पनामा की तहरीक, मीडिया में भी रहते थे। तो इस दफ़ा मैंने कोशिश की है कि हल्के में मैं ज़्यादा रेगुलरली रहूँ, हर हफ्ते रहूँ, और साथ साथ इशूज़ जो है उनके जो जेन्युइन इशूज़ हैं वो हल करें। उसमें बिजली के काफ़ी बड़े प्रोजेक्ट्स में लेके गया हूँ, 2 नए ग्रिड स्टेशन बनने लगे हैं, कुछ और चीज़ें हैं जो शायद अभी मौका ये फोरम मुनासिब नहीं है, लेकिन इतना मैं बता दूँ कि रोड्स की मद में कम से कम इस वक्त कोई 1.5 अरब के करीब अल्लाह के करम से वहाँ प्रोजेक्ट्स लेके गए हैं। और हल्के के बुनियादी मसाइल हैं उन पर गैस की मद में तकरीबन 1 अरब से ज़्यादा, कोई 1 अरब 5 करोड़ अब तक ये 2-2.25 साल में ले जा चुके हैं। उसकी मंजूरी हो चुकी है, उस पर भी काम शुरू होगा। सोलराइजेशन मस्जिदों की शुरू हो चुकी है, स्कूलों की अपग्रेडेशन शुरू हो चुकी है, छोटे बड़े रोड शुरू हो चुके हैं। तो होपफुली पहले की निस्बत इंशाल्लाह इस दफ़ा काम ज़्यादा होंगे। सही, अच्छा लगा सुन के कि आप अपने हल्के में बुनियादी मसाइल पर तवज्जो दे रहे हैं। ये तो आपके हल्के की बात होगी। अगर मजमूई तौर पर बात की जाए तो हमारा प्रोग्राम आवाम की सोच से मुतालिक है। आवाम क्या राय रखते हैं इस हुकूमत के बारे में, वो थोड़ा सा आपको सुनवाते हैं। नाजरीन, छोटी सी ब्रेक के बाद आपके सामने पेश होंगे, उतनी देर में हम आपको दिखाते हैं अली मोहम्मद खान साहब के आवाम आपसे क्या सवालात कर रही है। कुछ ज़रूरी है तनकीद भी करिए, कुछ लोग खुश भी हैं आपसे, तो कुछ आवाम की सुन लें, फिर इसी आवाम की राय पर अपनी राय दीजिएगा। महंगाई तो हुई है, आवाम परेशान है बहुत ज़्यादा ही। चीनी देखें, आपकी कोई भी चीज़ देखें, सब्ज़ी देखें, चीनी देखें, घर की एशिया कोई भी हम देखें। पहले हम पिछले साल हमने यही 2 साल पहले की बात कर रहा हूँ, हमने राशन डालते तकरीबन 6-7 हज़ार का, अब वही राशन तकरीबन 15-16 हज़ार रुपये का आ रहा है। हम अब पे लेते हैं, हमारी पे में इतना गुजारा नहीं होता, हम क्या करें? ये महंगाई इतनी हो गई है, चोरियाँ हो रही हैं, डिगेटी हो रही है, वो किस वजह से हो रही है? सिर्फ महंगाई घर के हर किसी का पूरा नहीं हो रहा। बाकी अल्लाह पाक उसको हिदायत दे, यही कह सकते हैं, क्योंकि उसने जो वादे किए थे कंटेनर के चढ़ के, एक भी वादा उसने पूरा नहीं किया। वो कह रहा था 1 करोड़ नौकरियाँ दूंगा, एक बताने किसी को नौकरी दी, 50,000 घर, 50 लाख घर बनाने की बात की है, और 250 रुपये का फॉर्म जो जमा किया है वो किधर गया? पैसे जो डैम का इतना पैसा इकट्ठा किया आवाम का, वो किधर गया?
دیکھیں قرضے کے پہ قرضہ لے رہا ہے, وہ یہی کہتا ہے بس آپ نے گھبرانا نہیں ہے, صرف سکون قبر میں ہے. اللہ اسے ہدایت دے, اس نے بھی قبر میں جانا ہے لیکن اس کا حساب کتاب اللہ پاک اس نے دینا ہے, اللہ اسے ہدایت دے, یہی کہہ سکتے ہیں. میں 2 سال سے فری بیٹھا ہوں, میں انجینئر ہوں الحمدللہ, پر 2 سال سے فری بیٹھا ہوں, کوئی جاب نہیں ہے میرے پاس, تو میں کیا کہہ سکتا ہوں. پی ٹی آئی نے ہمیں کچھ بھی نہیں دیا, ہم بس بیوقوف بنے ان کے ہاتھوں, اور وہ ابھی تک منا رہے ہیں ہمیں. عوام کو ارطغرل میں لگا کے بس خود مزے میں ہے. نواز شریف کے پیچھے پڑ گیا, اس نے جو کیا ہے ٹھیک کیا ہے, جو بھی ہے. عمران نے کیا کیا؟ ووٹ ہم نے دیا تھا, لیکن اب تو ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے اپنا ووٹ ضائع ہی کیا. ووٹ ہم نے بے شک پی ٹی آئی کو ڈالا تھا, ہم نے سپورٹ بھی کیا تھا, ہم دھرنوں میں بھی گئے تھے جب یہ 2014 میں اس کا یہاں پہ ہوا ہے 126 ڈیز میں ہم نے سپورٹ بھی کیا, لیکن اب شاید ووٹ ہم نے ضائع کیا تھا. نئے اور پرانے پاکستان میں یہ فرق ہے کہ پرانے پاکستان میں پیاز کاٹتے وقت آنکھوں میں آنسو آتے تھے, اور نئے پاکستان میں یہ فرق ہے پیاز خریدتے ہوئے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. عمران خان سے بڑا جھوٹا اس دنیا میں کوئی پیدا نہیں ہے. اس نے ایسا عوام کو بیوقوف بنایا, ایسا بیوقوف بنایا کہ عوام اس کے پیچھے رل گئی ہے اور تباہ و برباد ہو گئی ہے. 12,000 دینے کا وعدہ کر کے کسی کو دیا, کسی کو نہیں دیا ہے. اتنی مہنگائی کر دی ہے کہ غریب بندہ تو کچھ کھا پی نہیں, کچھ بھی نہیں کھانے کے لیے غریب کے لیے. یہ انجوائمنٹ نہیں ہے, یہ ضلالت ہے زیادہ تر. اس میں کاروبار, اب جو چیز ہم زیادہ مہنگی بیچ سکتے تھے اس میں ہاف قیمت پہ بلا کے بیچنی پڑتی ہے. پہلے کسٹمر خود آتا تھا, اب پہلے سے زیادہ مسئلے بڑھ گئے ہیں, ہر چیز میں 10-20 زیادہ ٹیکس لگایا جا رہا ہے, تو لوگوں کو بہت تنگی ہو رہی ہے. اس کی وجہ سے لوگ خودکشی بھی کر رہے ہیں زیادہ تر. یہی کہنا چاہوں گا, یہ تبدیلی ہمارے لیے بہت نقصان دہ ہوگی. تو جی یہ خود ہی آئینہ دیکھ لیں, ان کو سمجھ آ جائے کہ کیا کیا تھا انہوں نے, کیا کر رہے ہیں. اتنی مہنگائی ہو گئی ہے, جب پیٹرول 65 تھا تو یہ کہتے تھے کہ چور ہے حکمران, اب یہ دیکھیں یہ کون ہے. بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں کہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں کب اترے جائے گا, ہماری جان چھوڑے گا. مہنگائی بہت زیادہ ہے, بچوں کا کھانا پینا نہیں پورا ہو رہا مہنگائیوں میں. دیکھے تو نہیں ہے, لیکن اب جو دیکھ رہے ہیں سوچ رہے ہیں کہ اس کے بعد تو مرنے کے علاوہ اور کوئی چانس نہیں ہے. یا تو اپنے آپ کو ختم کر دیں, اور تو کچھ کر نہیں سکتے ہم لوگ, نہ تو چھین سکتے ہیں کسی سے, اور نہ ہی اللہ پاک کے آگے دعا ہی کر سکتے ہیں کہ رب ہی بہتر کرنے والا ہے, اور تو کچھ نہیں ہے. جی تو علی محمد خان صاحب, سن لیا آپ نے عوام کی رائے. عوام آپ پر کافی زیادہ غصے کا اظہار کری ہے, مہنگائی کی بات کری ہے, عوام نئے پاکستان کی بات کری ہے, عوام تبدیلی کی بات کری ہے. کچھ لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تبدیلی ہمیں راس نہیں آ رہی, کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پرانا پاکستان واپس چاہیے. کیا کہیں گے اس سب پر؟ یقیناً آپ ایک اچھا کام کر رہے ہیں اپنے حلقے میں, جیسے کہ آپ نے پہلے بھی بتایا, لیکن حکومت ایک مشینری ہے, سب کو کام کرنا ہوتا ہے. ایک آپ کے کام کرنے سے کچھ نہیں ہوگا, باقی جو وفاقی کابینہ ہے وہ کیا کر رہی ہے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو آپ نے سنایا ہے, چاہے یہ سارے نون لیگ کے بھی ورکر ہوں جنہوں نے رائے دی ہے, میرے لیے محترم ہے, سارے میرے پاکستانی ہیں. اور جہاں ہم نے لوگوں کی اس پہ سر میں آپ کو کاٹوں گی کیونکہ میں ایک لوکل مارکیٹ میں گئی, یہ میں نے خود بذات خود سروے جو ہے وہ کیا. میں نے آپ کو کہا کہ اگر آپ سیاست میں ہیں اور آپ کو تنقید برداشت نہیں ہوتی, سخت بات آپ نہیں سن سکتے, میرے خیال میں پھر آپ کوئی بزنس کریں, پھر آپ کوئی سرکاری افسر بنیں. سر بزنس کیسے کریں گے؟ بزنس والے لوگ بھی آج کل بڑے پریشان ہیں, ہر بندہ سر پکڑ کے بیٹھا ہے. اس پہ کیا کہیں گے؟ کسی تنقید کا میں برا نہیں مانتا, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر جو بات ہوتی ہے اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے. آپ کو سمجھنا چاہیے مقصد کیا ہے. کیا صرف پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کرٹیسزم ہے, یا وہ کوئی کنسٹرکٹیو ہے, یا کسی شخص کو مسئلہ ہے. دیکھیں, عام آدمی جو ہے اس کو یہ غرض نہیں ہے کہ جو بالکل عام آدمی ہے اس کو یہ غرض نہیں ہے کہ کون کیا کر رہا ہے. وہ کہتے ہیں یار پہلے میرے مسئلے حل کرو, میری روٹی کے, میرے پانی کے, میرے بچے اسکول جا رہے ہیں, میرے پاس فیس نہیں ہے, میرے پاس جو ہے بجلی کے بل کے پیسے نہیں ہیں, یہ ساری چیزیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں جو آپ نے مہنگائی کی اور یہ جو باتیں انہوں نے کی ہیں ہمارے پاکستانیوں نے, تو مہنگائی تو ہے. کیوں ہے آخر یہ مہنگائی؟ اگر بات کی جائے کمپیریٹیولی نون لیگ کے دور حکومت کی بات کی جائے تو 5.8% جی ڈی پی تھا. ابھی جو ہماری حکومت چل رہی ہے اس میں مائنس میں چلا گیا جی ڈی پی. جو آپ سن لیں, دیکھیں مہنگائی ہے, اگر کوئی اس سے انکار کرے تو وہ بالکل ایک خیالوں کی جنت میں رہے گا. کیونکہ میں تو ہر ہفتے حلقے میں ہوتا ہوں, اور وہ جو لوگوں کی شکایت ہیں وہ سنتا بھی ہوں, اور ہر طرح کی تند و تیز بات بھی ہم سے کی جاتی ہے. شاید یہ سیاست کا حسن بھی ہے, کیونکہ ایک سیاستدان کو ہی آپ یہ باتیں کر سکتے ہیں, کسی بیوروکریٹ, کسی سرکاری افسر ملازم کو, بیلٹ والے کو, کسی کو آپ نہیں کہہ سکتے. بیسیکلی اس کی بنیادی کچھ وجوہات تو جو میجر ہیں وہ یہی ہیں کہ جو ماضی میں جو حکومتیں رہی ہیں ان کی غلط پالیسیز کی وجہ سے آپ کو سخت فیصلے کرنے
پڑے, یا آپ قرض لے لے کے اس ایک آرٹیفیشل اکانومی میں اس ملک کو چلاتے, ایک ببل میں چلاتے. روپی اور ڈالر کے بیچ میں جو فرق تھا اس کو آپ پیسے پمپ کر کے قرضے لے لے کے سود چڑھا کے آپ اس کو رکھتے, عارضی طور پہ آپ لوگوں کو تکلیف نہ ہونے دیتے. لیکن یہ جو ابھی ایک تکلیف سے ہماری قوم گزر رہی ہے, بہت حد تک گزری ہے لیکن اب بھی گزر رہی ہے, یہ ایک دن آنا تھا, یا آج یا سال بعد یا 10 سال بعد. اب یہ مشکل فیصلے اکنامک عمران خان صاحب نے لی اپنے ذمہ, کیونکہ وہ سیاست کرنے نہیں آیا, ملک کو ٹھیک کرنے آیا. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو میجر ایشوز ہیں, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو ماضی میں بے شمار قرضے لیے گئے ان کی سود دینے کے لیے آپ کو اور قرض لینا پڑا. ساتھ میں آپ کو مارکیٹ کو ریگولیٹ کرنے کے لیے ڈالر کا جو ریگولائزیشن کا طریقہ تھا اس کو چینج کیا, کہ بجائے اس کے کہ اسٹیٹ بینک سے قرضے لے کے آپ ڈالر کو مینٹین کریں, آپ اس کو مارکیٹ بیس کریں. تو یہ ایک میجر شفٹ تھا, میجر ایک چینج ہوئی ہے. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی میں کہوں گا کہ کچھ ڈیسیجن میکنگ جو عمران خان صاحب نے خود بھی بات کی ہے کہ جو گندم ہے اس کو وقت پہ منگانا یا اس میں کچھ پس و پیش ہونا, کچھ ڈیسیجن میکنگ میں بھی غلطیاں ہوئی ہیں. میں انکار نہیں کرتا کہ ہماری ڈیسیجن میکنگ, میں نہیں کہتا 100% پرفیکٹ ہوئی ہے, لیکن بہرحال بنیادی وجہ ماضی کے بیش بہا قرضے ہیں اور کچھ ان مسائل کو حل کرنے کے لیے سخت فیصلے آپ کو کرنے پڑے. پھر کووڈ بھی ایک ایسا مسئلہ آیا, کورونا ایک ایسا مسئلہ آیا جس کی وجہ سے دنیا کی بڑی اکانومیز بیٹھ گئی. اللہ کا کرم ہے, ہمارا ملک اس سے اللہ کے کرم سے نکلا ہے, حالانکہ اب دوبارہ کیسز سرج ہونا شروع ہوئے ہیں. لیکن انشاءاللہ میں آپ کو یہ یقین ضرور دلانا چاہتا ہوں کہ یہ پہلا وزیر اعظم ہے جو, کل مجھے بریفنگ دی جا رہی تھی سینٹ کی کسی پریزنٹیشن کے لیے, تو ادھر مجھے بتایا گیا کہ پہلی بار پاکستان کی موجودہ حالیہ تاریخ میں 30-35 سال میں پہلا وزیر اعظم ہے جو خود پرائز کمیٹیز کی خود میٹنگ چیئر کر رہا ہے مہنگائی کے لیے کہ اس کو کنٹرول کیسے کریں. انشاءاللہ ایفرٹ ہے مرکزی حکومت کی, یو ول سی دی چینج انشاءاللہ. آپ اچھا کام کر رہے ہیں اور اپنی غلطی بھی تسلیم کر رہے ہیں. پہلے جب حکومت آئی تو پہلے 100 دن کا کہا گیا, ایک ٹائم ڈیوریشن جو ہے وہ دیا گیا پہلے بھی, ابھی بھی ایسا ہی ہے. 2.5 سال گزر گئے ہیں. ابھی یہ جو آپ وقت کہہ رہے ہیں برا ہے, اچھا وقت آئے گا, تو یہ جو برا وقت ہے, مہنگائی کا طوفان, ہر بندہ سر پکڑ کے بیٹھا ہے, بڑے سے بڑا بندہ بھی, کاروباری بندہ بھی اپنا سر پکڑ کے بیٹھا ہے. تو میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ پہلے 100 دن, اس کے بعد 6 مہینے, اب تو 2.5 سال گزر گئے, آخر کب تک یہ وقت رہے گا, کتنا مزید وقت درکار ہوگا؟ دیکھیں ایسا نہیں ہے. اگر کسی نے یہ کہا ہے آپ کو تحریک انصاف میں سے کہ ہم آپ کو 100 دن کے اندر یا 6 مہینے یا 2 سال کے اندر مسائل حل کر کے دیں گے, تو یا تو پھر تحریک انصاف کے نظریے سے وہ واقف نہیں ہے, یا اس کو پراپر پتہ نہیں ہے, وہ پراپر اپنی بات بتا نہیں سکا. 100 دن کا جو تھا وہ تو صرف آپ کو ایک پلان دینا تھا کہ ان 100 دنوں میں ہم نے یہ میجر ڈیسیجنز لینے ہیں, جس کے بعد ہم نے ان باقی راستوں پہ اس طرح سے ہم نے چلنا ہے. جیسے آپ جب ہم سب, آپ نے بھی پرچے دیے ہوں گے ایگزام میں, ہم سب دیتے ہیں. جب آپ ایک پیپر دینے لگتے ہیں تو آپ پہلے 5 یا 10 منٹ اس کی تیاری کے لیے نوٹس لکھتے ہیں, اور اس کے بعد باقی کا 2.5 گھنٹہ یا 2.25 گھنٹہ پھر آپ اس کے مطابق چلتے ہیں. میرا تو طریقہ یہی تھا کہ آپ پہلے سے پلان کرتے ہیں. جس طرح بھی آپ کا انٹرویو ہے, ماشاءاللہ آپ کے ہاتھ میں نوٹس ہیں, تو آپ ایسے تو نہیں آگی نا, پہلے آپ نے نوٹس پہ کام کیا ہے, تو یہ نوٹس وہ ڈائریکشن ہے جس پہ آپ نے اگلے جو ہے 1 گھنٹہ یا 40 منٹ میرے ساتھ پروگرام کرنا ہے. تو یہ نوٹس وہ انیشل پروگرام ہے. وہ 100 دن ایک لانچنگ پیڈ تھا جس میں قوم کو ہم نے بتانا تھا کہ یہ ہمارے آگے کے پلانز ہیں. اس میں کتنے کامیاب ہوئے وہ تو وقت ثابت کرے گا. باقی 6 مہینے کا تو کسی نے نہیں کہا, وہ تو اسحاق ڈار صاحب کہتے تھے یا شہباز صاحب کہتے تھے 2 سال میں ختم کر دوں گا لوڈ شیڈنگ, 6 مہینے میں ختم کر دوں گا. 5 سال کا مینڈیٹ ہے. 5 سال کے بعد لوگ ہمیں جج کریں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. یہ میں آپ کو ضرور کہنا چاہوں گا کہ جس طرح بیماری کے دوران آپ کو شروع میں وہ تکلیف کے سخت جھٹکے لگتے ہیں, تو اس وقت آپ کی اکانومی کے میجر ڈیسیجنز لے لیے گئے ہیں. یہ اس کے آفٹر ایفیکٹس ہیں. بتدریج مہنگائی میں کمی ہوتی جائے گی انشاءاللہ. صحیح. سر, اپوزیشن کی جانب سے عسکری قیادت پر تنقید اور آپ لوگوں کی جانب سے, حکومت کی جانب سے بیان بازی کا سلسلہ ہے. کبھی پریس کانفرنس ہو جاتی ہے, کبھی ان کی جو پی ڈی ایم کے جلسے جلوس ہو رہے ہیں وہاں پر کی گئی تقریر کا جواب یہاں پر پریس کانفرنسز میں دیا جا رہا ہے. تو کیا کہیں گے اس تمام صورتحال میں عوام کے لیے کیا کچھ کیا جا رہا ہے؟ یہاں پر تو بس سیاست کھیلی جا رہی ہے, جلسے جلوس ہو رہے ہیں. دیکھیں 2-3 باتیں ہیں. کسی سیاسی حکومت کو اپنے اوپر سیاسی تنقید کا برا نہیں منانا چاہیے. اگر کوئی برا مناتا ہے, میں پھر دوبارہ یہ بات کروں, وہ سیاستدان ہی نہیں ہے. اگر آپ کسی کی تنقید کو دل پہ لے لیتے ہیں, آپ سیاستدان نہیں ہیں. لیکن آپ میرے پہ 2 وجہ سے تنقید کریں گے, یا آپ میری ویل وشر ہیں, یا آپ کو کوئی جنرل مسئلہ ہے آپ تنقید کریں, یا آپ میری سیاسی مخالف ہیں. دونوں صورتوں میں آپ کو حق ہے. سیاسی مخالف نے میری تعریف تھوڑی کرنی ہے, اس کا میرے پاس پھر آنسر ہونا چاہیے, جواب ہونا چاہیے دلائل کے ساتھ. جس طرح مہنگائی کی آپ نے بات کی, تو میجر وجہ وہی تھی جو میں نے آپ کو بتائی ہے. کیوں لیے 30,000 ارب کے قرضے, بے شمار قرض. میں آپ کو ایک چیز بتاؤں,
बताऊं, मियाँ साहब के दौर की उनके साल के 5 अरब डॉलर मेरे ख्याल में साल के दे रहे थे, हम साल के 10 अरब डॉलर रिटर्न कर रहे हैं कर्ज़ों में। उनकी जो एवरेज थी 5 थी, हमारी 10 है। लेकिन आपकी बात की तरफ मैं आता हूँ, जो आपने मेन क्वेश्चन किया है। देखें, घर में लड़ाई होती है, आप घर को आग नहीं लगाते। बिल्कुल। 2 भाइयों के बीच में अगर लड़ाई हो तो आप घर को आग नहीं लगाते। पाकिस्तान जो रियासत है पाकिस्तान है, वो हमारी माँ है, वो हमारा होमलैंड है। आप सियासी हुकूमत पे तनकीद करें, आप इमरान खान की, अली मोहम्मद खान की, हम सब कितिया पांचा कर दें, हमारे परखचे उड़ा दें अपनी तनकीद से, बट वी वुड नॉट टॉलरेट यू दैट यू शुड ह्यूमिलेट द स्टेट ऑफ पाकिस्तान और द स्टेट ऑर्गन्स। हाँ, आप सियासत में फ़ौज के किरदार पे तो सवाल उठाएं, उस पर डिबेट हो सकती है। उसमें 2 सवाल उठेंगे, क्या ये मुनासिब फोरम है कि बैरून मुल्क एक मफरूर मुलजिम जो है या मुजरिम बैठ के वहाँ बैरून मुल्क से अपनी पाक फ़ौज के साथ ये करे जो वो कर रहा है, नंबर 1। नंबर 2, फ़ौज का सियासत में किरदार, उस पर तो सवाल उठाएं, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ ने तो फ़ौज के पेशेवराना सलाहियत पे सवाल उठाया, जो मुझे ज़ाती तौर पर उसका दुख हुआ। मैंने कौमी असम्बली में भी ये बात, सेनेट में ये बात की है स्पीच में, कि IGI बनी, आपका उसमें रोल था, जनरल जराई साहब के साथ आप जो है नज़दीकत थी आपकी, और आप ज़ियाउल हक साहब मरहूम के दौर में आप सियासत में हैं, ठीक है, वो दौर डिक्टेटरशिप का दौर था, तो किसी तरीके से ही किसी ने आना था, जैसे जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जो थे वो मरहूम जनाब अयूब खान साहब के दौर में उनके काबीना के मेंबर है, ओके आप आए। लेकिन ख़ुद जब आप एक मिलिट्री के साथ या एक डिक्टेटर के साथ, आप एक डिक्टेटर टर्म ज़्यादा बेहतर है क्योंकि इदारे की बात नहीं करनी चाहिए, उसके साथ एक कोलैबोरेशन में आप सियासत शुरू करते हैं, फिर आप आगे जाके बड़े कोई डेमोक्रेट बन जाते हैं। अच्छा, आप डेमोक्रेट बन गए, फिर आप दोबारा तो वो काम ना करें ना, ये आप एक तरफ NRO मांगते हैं, नहीं मिलता तो फिर आप फ़ौज को हिट करते हैं, ये गलत है। लेकिन मेरा जो गिला था वो दूसरा है, वो ये है कि फ़ौज का सियासी किरदार फिर भी सवाल उठाएं, लेकिन पेशावराना पे जो आप उठाते हैं कि आपने 1971 ईस्ट पाकिस्तान से सेपरेट होने और बांग्लादेश के बनने, यानी फॉल ऑफ ढाका पे आपने सारा इल्ज़ाम जो अपनी पाक फ़ौज के सर मियाँ नवाज शरीफ ने वो गुजरांवाला वाली स्पीच जो है, जो अगर मैं सही समझाऊँ उसमें डाला, ये बहुत जुल्म है। मतलब आप जो बात कर रहे हैं फौज का सियासत में किरदार, आप इसको तस्लीम कर रहे हैं, आपको पेशावराना जो, देखिए मैं ये कहता हूँ कि माजी में सिविल मिलिट्री इम्बैलेंस की डिबेट रही है, ये कोई नई बात नहीं है, हमेशा पाकिस्तान में इस पर डिबेट हुई है। लेकिन मैं 2 बातें कर रहा हूँ, एक गलत फोरम पे बैठ के आप इसको डिस्कस करें, और साथ साथ सिविल मिलिट्री इम्बैलेंस या फौज का सियासत में जो एक किरदार माजी में बहुत रहा, अब कम हो गया बहुत अल्लाह के करम से, उसके साथ साथ आप फौज के इदारे पे भी क्वेश्चन कर रहे हैं, उनकी पेशावराना सलीह, जो बहुत बड़ा जुल्म इसलिए है कि जब आपने ईस्ट पाकिस्तान का सारा मलबा उन पर डालने की कोशिश की तो आप भूल गए कि ईस्ट पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा जिम्मेवार फॉल ऑफ ढाका के तो भुट्टो साहब थे। मैं उनका एक बड़ा सियासतदान मानता हूँ मैं भुट्टो साहब को, मैं भुट्टो साहब की यूथ के लिए, यूथ को उठाने की मूवमेंट को सराहता हूँ, गरीबों को उन्होंने आवाज़ दी, लेकिन ईस्ट पाकिस्तान के सेपरेट होने में उनका बड़ा रोल था। इधर हम उधर तुम का नारा किसी पाकिस्तानी जर्नल ने नहीं, उन सियासतदान ने लगाया था। तो फिर आप भुट्टो साहब के नवासे के साथ इसी स्टेज पे बैठे, आप सियासत में फौज के किरदार के ऊपर आपको उनकी बात करना बुरा नहीं लगी, लेकिन आपको ये ज़रूर बुरा लगा है कि पेशावराना सलाहियतों पे बात नहीं करनी। दोनों को देखें, एक गलत फोरम चूज़ किया, एक मुजरिम एक मुलजिम बैरून मुल्क बैठ के आप अपनी फौज के जो है वो परखचे उड़ा रहे हैं, सियासत में किरदार पे आप इधर आके बैठे ना, फोरम पे बैठे, आप पार्लियामेंट में आए और जो यहाँ पे फोरम्स हैं वहाँ पे डिस्कस करें। और दूसरा जो उन्होंने ये बात की कि आप जो है सियासत में किरदार अदा ना करें, ना करते तो मुल्क की आप ज़्यादा दिफा मजबूत कर पाते, इस तरह की कोई बात आईनी हदूद की बात उन्होंने की। हाँ, तो आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान का दिफा उन्होंने मजबूत नहीं किया जो आपने इस तरह का सवाल की, दोबारा पेशेवराना कैपेबिलिटी को क्वेश्चन किया, जो बहुत गलत बात है। और तीसरा उस स्पीच में उन्होंने अजीब सी बात कर दी, पूरी कौम खड़ी हो जाए सीसा पिलाई दीवार की तरह, किसके खिलाफ? उसके खिलाफ जो सीनों पे गोलियां खा रहे हैं, उसके खिलाफ जिनके घरों में रोज जनाजे जा रहे हैं, उसके खिलाफ जिनके जो है यंग बेवाएं, जिस दौर में आपकी बच्चियां जो हैं वो ज़िंदगी के खुशियां वो उनको मिल रही हैं, जो यंग एक शादीशुदा खातून जो है यंग एज में उसको जो है घर उसके हस्बैंड का जनाजा आता है, उसकी ज़िंदगी का किसी ने सोचा है उस बेवा का? सही। अली मोहम्मद खान साहब, सॉरी आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, एक छोटा सा ब्रेक है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, फिर यहीं से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। क़याम पाकिस्तान से लेकर अब तक हुक्मरानों ने पाकिस्तान की तरक्की में क्या किरदार अदा किया?
ماضی کے حکمرانوں نے پاکستان کی ترقی میں سنوار پیدا کیا یا پھر بگاڑ؟ جی تو علی محمد خان صاحب قرضوں کی بات ہو رہی تھی، میں تھوڑا اپنی بات پوری کر لوں. جی میاں صاحب نے جتنا اگر میں نے سنا، اگر صحیح سنا تو انہوں نے کہا کہ پوری قوم کھڑی ہو جائے سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح. تو میاں نواز شریف جس قوم کے آپ کبھی سپہ سالار کو جو ہے ہیڈ کرتے رہے، فوج آپ کے نیچے کام کرتی رہی، اس ملک کے نیوکلیر ایسٹس کی ڈیٹیل آپ کے سامنے آتی رہی، آپ ملک کے 3 بار کے وزیر اعظم ہیں، آپ اپنے ملک کی قوم کے بچوں کو کہہ رہے ہیں کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار بنو اپنی فوج کے خلاف. آپ تو ان کو یہ کہیں کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار بنو ہندوستانی فوج کے خلاف، سیسا پلائی ہوئی دیوار بنو نریندر مودی کے خلاف، سیسا پلائی ہوئی دیوار بنو ان لوگوں کے خلاف جو پاکستان میں روز دھماکے کرتے ہیں، جو پاکستان میں لوگوں کو مارتے ہیں، جو پولیس پہ، ایف سی پہ، جوانوں پہ، فوج پہ، ان پہ حملے کرتے ہیں، جو پاکستان میں نفرت پھیلاتے ہیں، جو پاکستان میں شیعہ سنی فساد کراتے ہیں، جو پاکستان میں پنجابی بلوچ یا سندھی پٹھان کی لڑائی کراتے ہیں، ان کے خلاف ان کو کہو کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار بنو. یہ چیزیں جو ہے نا، اس سے ریاست کمزور ہوتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں اس وجہ سے عمران خان صاحب نے اور ہم نے جواب دیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ہماری کانسٹیٹیوشنل رسپانسبلٹی ہے، کیونکہ فوج یا عدلیہ وہ بہت کم بات کرتی ہے، تو ان کو پھر ڈیفینڈ کرنے کے لیے ان کا کوئی ترجمان بھی ایسا نہیں ہوتا. آپ کا ڈی جی آئی ایس پی آر روز نہیں جواب دے سکتا. دس از دا رسپانسبلٹی آف دا پولیٹیکل گورنمنٹ آف دا ڈے کہ وہ فوج اور جوڈیشری کو جو ہے بلا غیر ضروری تنقید سے محفوظ رکھے، اور کوئی بات ہو تو خود وہ کرے. اور اگر آپ مجھے بتائیں، اگر پاکستان کا ایک وزیر اعظم اپنے سپہ سالار اور اپنی فوج کی ڈیفنس نہیں کرے گا تو کون کرے گا؟ جو لوگ بارڈرز پہ پاکستان کی سینوں پہ گولیاں کھاتے ہیں. ہماری ذمہ داری ہے کہ اس پارلیمنٹ ہاؤس میں اور میڈیا چینلز پہ بیٹھ کے ہم اپنی فوج، اپنی ریاست، اپنے ریاستی اداروں کی حفاظت کریں، تنقید کریں، ہم پہ کریں، ہمارے سیاسی فیصلوں پہ کریں، عمران خان صاحب کی گورننس پہ کریں، علی محمد کے ایز اے پارلیمنٹری افیئرز منسٹری چلانے پہ کریں. سر یہ تمام ایلیگیشنز لگائی گئی، سابق وزیر اعظم جو کہ 3 دفعہ اسٹیٹ کے رہ چکے ہیں، وہ ملزم بھی ہیں، مفرور بھی ہیں، اشتہاری بھی ہیں، تو اس پہ سزا ہو چکی ہے انہیں. اس پر کیا کہیں گے؟ ایک ایسا وزیر اعظم جو کہ 3 دفعہ اس ملک کو ہیڈ کر چکا ہے، وہ باہر بیٹھ کر اس طرح کی باتیں کرے، اس کو لانے کے لیے کوئی انتظامات کیے گئے؟ کیونکہ جو ایک گزشتہ تقریر تھی وزیر اعظم عمران خان صاحب کی، اس میں انہوں نے بڑے اگریسو میں بتایا تھا کہ ہم آپ کو واپس لا کے رہیں گے، اسٹیٹ کو کچھ بھی کرنا پڑے، اسٹیٹ کو کسی بھی حد تک جانا پڑے، ہم واپس لا کے رہیں گے. اس پر کچھ کام کیا ہے؟ کوشش تو کی جا رہی ہے، لیکن ہمارا ان کے ساتھ ایکسٹریڈیشن ٹریٹی جس طرح سے یو کے ساتھ وہ جو ہے وہ نہیں ہے. لیکن کوشش یہ کی جائے گی کہ ان کو ایک قانون کے کٹہرے میں اور عدالت کے سامنے دوبارہ حاضر کیا جائے، کیونکہ وہ بیسکلی ایک ضمانت دے کے گئے تھے علاج کے لیے. تو وہ تو ہماری کانسٹیٹیوشن اوبلیگیشن ہے، وہ کوئی ہماری ذاتی لڑائی عمران خان صاحب کی میاں نواز شریف صاحب سے نہیں ہے. وہ تو ہماری کانسٹیٹیوشن اوبلیگیشن ہے کہ ایک شخص پاکستان میں عدالت سے سزا یافتہ تھا اور کچھ کیسوں میں سزا پا گیا، کچھ میں ملزم تھا، بیماری اس نے ایسی شو کی کہ میں بیمار ہوں، اور میڈیا سے بھی بہت بات ہوئی، پریشر بھی پڑا، وزیر اعظم صاحب پہ بھی پڑا کہ اگر علاج کا مسئلہ ہے تو ذاتی نہ بنائیں، ان کو جانے دیں، جانے دیا. اب آئین یہ کہتا ہے کہ اگر وہ ٹھیک ہے وہ پاکستان واپس آئیں اور کیسوں میں اپنا جو ہے وہ سامنا کریں. جو کیسز ابھی وہ چل رہے ہیں، آپ کس طرح سے متحرک کریں گے اداروں؟ ویل ٹرائی اور بیسٹ. ہماری فوراً وہاں پہ جو مشن ہے، جو ہماری ہائی کمیشن ہے، وہ اپنا رول پلے کرے گی اور کوشش کریں گے کہ یو کے گورنمنٹ سے اس پہ جو ہے ہائیسٹ آف دی ہائیسٹ لیول پہ بات ہو کہ یہ جو ہمارے ملزم صاحب وہاں پہ بیٹھ کے پاکستان کے ایک سابق وزیر اعظم جو سزا یافتہ ہیں، جو ڈسمس ہو چکے ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان نے جس کو بے دخل کر کے گھر بھیجا ڈس آنیسٹی پہ، وہ وہاں پہ بیٹھ کے ہمارے ملک کے ریاستی اداروں کو نقصان پہنچا رہے ہیں. تو کیا آپ کسی یو کے نیشنل کو اجازت دیں گے کہ وہ آپ کے ملک سے یہاں پہ آ کے آپ پہ اٹیک کرے؟ کیا آپ ہم سے ڈیمانڈ نہیں کریں گے کہ اس کو واپس کرو؟ میں سمجھتا ہوں میاں نواز شریف صاحب نے زیادتی کی ہے. سیاست میں اونچ نیچ ہوتی ہے، سیاست میں تکلیفوں کا بھی سامنا ہوتا ہے، لیکن سیاست میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ جس ملک آپ کو عزت دیتا ہے اس ملک اور اس کے اداروں کو اس طرح سے ٹارگٹ کریں جس طرح نریندرا مودی نے بھی جو ہے وہ نہ کیا ہو. دوسری بات یہ ہے کہ آپ سنبھلے اور سدھرے کب ہیں. اگر آپ کہتے ہیں کہ میں نیلسن منڈیلا بن گیا ہوں، میں بورن اگین ڈیموکریٹ ہوں، میں بڑا سیاسی بن گیا ہوں اور میں بہت کی سیاست میں فوج کے کردار کے خلاف ہوں، تو آپ ہی تو تھے جو جنرل راحیل صاحب کو بیچ میں ڈالا جب ہمارا دھرنا تھا. اور کیا یہ جنرل باجوہ صاحب کو جو ہے کوئی آسمان سے اترے؟ آپ نے نہیں ان کو لگایا تھا. اور جب جنرل صاحب کی ایکسٹینشن تھی تو آپ کر دیتے ادھر مخالفت. دیکھیں یہ کتنا بڑا دوغلا پن ہے کہ ملک سے باہر جا کے آپ اپنے سپہ سالار جو اس وقت پاکستان کی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں،
रोज़ धमाके हो रहे हैं, रोज़ हमारे जवान शहीद हो रहे हैं। अगर जनरल साहब इतने कोई खुदा न खास्ता कोई बुरी शख्सियत थे तो किसने आपके इधर कनपट्टी पे पिस्तौल रखी थी कि आप उनको एक्सटेंशन दे रहे? उधर तो सब बड़े खुशी खुशी आके सारे जो है अंगूठे लगा रहे थे। अब जब आपको NRO नहीं मिला, देखिए ना, ये एक सबूत है कि आपकी जिस तरह से अदलिया आज आज़ाद है। मैं जब वकालत स्टार्ट कर रहा था उस ज़माने में लॉयर्स मूवमेंट चल रही थी, उस ज़माने की और आज की सुप्रीम कोर्ट में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ये एक आज़ाद अदलिया है। इसी तरह हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है ये वो आप ये ना समझे कि 90s वाली है। बहुत से तजर्बों के बाद सब लोग अपना अपना जो है एक सबक सीख गए हैं। बहुत से मौके ऐसे आए जब क्या जरदारी साहब के दौर में कियानी साहब के पास, जरदारी साहब के दौर पे क्या वो जरदारी साहब के दौर में क्या कियानी साहब के पास मौका नहीं था टेक ओवर का? नहीं किया ना। इसका मतलब है कि उधर भी रियलाइजेशन ये है कि सियासत से उनको दूर रहना चाहिए। तो अगर वो सियासत से दूर रहना चाहते हैं तो मियाँ साहब आप क्यों उनको घसीट रहे हैं? लेकिन मेरा सवाल वहीं पे मौजूद है कि जब आपको NRO नहीं मिला तो NRO क्यों नहीं मिला? NRO इसलिए नहीं मिला कि पाकिस्तान के इदारों ने सब ने फैसला किया है कि फैसले आपके अदालत के अदालतों में होंगे, कोई छूट नहीं मिलेगी। तो पहले आप भीख मांगते हैं NRO की, जब नहीं मिलती तो फिर आप दोबारा डेमोक्रेट बन जाते हैं। पहले फैसला कर लें आपको NRO चाहिए, आपको क्या चाहिए। अगर आपने एक डेमोक्रेट बनना है तो उसका तो तरीका ये नहीं है कि अपने कारकुनों को खड़ा करें और ख़ुद वहाँ पे बैठ जाएं। फिर आप यहाँ आवाम के बीच में आएँ, यहाँ पे फिर आप लीडरशिप करें, अपने केसेस का सामना करें, जिस तरह इमरान खान साहब ने किया। इमरान खान साहब कोई दहशतगर्द हैं? क्या उन्होंने पाकिस्तान में कोई ओहदा चलाया था, कोई वजारत की थी जिसकी उन्होंने यहाँ सुप्रीम कोर्ट में पेशियाँ भुगताई और जवाब दिए? इमरान खान साहब ने अपनी एक एक रसीद वहाँ पे जमा की। वो तो अदालत से नहीं भागे, वो तो अदालत में पेश हुए और वहाँ से बाकायदा सादिक और अमीन का सर्टिफिकेट लेके निकले। सर, इस तमाम तर जो सियासी लड़ाई है, उखाड़ पिछाड़, जमहूरियत का यकीनन एक हुस्न तो है, लेकिन इससे आपको लगता नहीं कि जब इदारों पर तनकीद हो और जो हमारी हुक्मरान जमात है वो भी तनकीद बराए तनकीद में पड़ जाए तो जमहूरियत कुछ ख़तरे में है? कुछ ऐसा नहीं लग रहा कि मुल्क से जमहूरियत जो है वो जाती हुई दिखाई दे रही है या कोई मार्शल लॉ जो है उस तरफ जा रहे हैं मुल्की हालात? कुछ ऐसे हालात आपको लग रहे हैं? नहीं, मेरा नहीं ख्याल। यूएसए ये सियासत का हुस्न कोई नहीं है जमहूरियत नहीं। ये जो तनकीद बराए तनकीद और ज़ातियात लेकिन अस्करी जो आई है ये चीज़ें, ये सियासत का हुस्न कोई नहीं है। सियासत का ये मैं समझता हूँ ये एक बदनुमा दाग है। जिस तरह से आजकल सियासत होती है कि आप एक ज़ातियात पे जाते हैं। फॉर एग्जांपल वो लोग जो सियासत में नहीं है, जैसे अभी जो वज़ीर आज़म साहब हैं, उनकी जो वाइफ हैं बुशरा बेगम साहिबा, उनका सियासत में क्या किरदार है जो उनको भी वो घसीटते हैं? क्या हमने कभी उनकी वो ख़वातीन जो सियासत में नहीं है उनको कभी नाम भी लिया? क्या कुलसूम नवाज साहिबा का कभी हम इतनी रिस्पेक्ट दिए? शायद उनके अपने नून लीग के अपने वर्कर्स वो ना दे सकते हों। हमने जब वो बीमार थी बाकायदा खान साहब ने मना किया था, कोई बात नहीं होगी उन पर। हाँ, इलेक्शन जब वो लड़ा तो इलेक्शन के दौरान वो सियासी एक मुखालफत थी। लेकिन ये जिस तरह की सियासत की मियाँ साहब, देखें ये कोई नई चीज़ नहीं है। मियाँ साहब ने ये माजी में भी किया, जब बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के ख़िलाफ़ वो विशस कैंपेन चली जो उनके ख़िलाफ़ पिक्चर्स फेंके गए, नुसरत भुट्टो साहिबा को टारगेट किया गया, जिस तरह की ज़बान उनकी ख़वातीन के ख़िलाफ़ यूज़ होती थी, ये इनका पुराना शाखसाना है। मैं समझता हूँ मियाँ साहब को इसका एहसास ज़रूर होना चाहिए। लेकिन जिस तरफ आपका इशारा है, मैं ऐसी कोई चीज़ इसलिए नहीं देखता कि ना वो पाकिस्तान के मफाद में है और ना वो ज़माना है और ना इस्टेब्लिशमेंट में आज वो मेरे ख्याल में वो सोच पाई जाती है, क्योंकि दोनों तरफ ये एक एहसास है कि अदलिया अपना काम करे, इस्टेब्लिशमेंट अपना काम करे और सियासतदान भी खुदा के वास्ते अपना काम करें और अपनी लड़ाइयों में फ़ौज को बार बार बीच में ना घसीटें। उनको बॉर्डर पर पाकिस्तान की हिफाजत करने दें और आप लोग अपना काम करें, जिस पे करप्शन के केसेस में जाके सुप्रीम कोर्ट में सामना करें और जिस पे नहीं है। और बाकी आपने जो बात की, देखें कमी हमेशा रहती है। आपने अदलिया की बात की, कुछ कमियां हैं बिल्कुल। अब ये साबिक जज अरशद मलिक वाला मामला देख, तो वो चीज़ें रहती हैं। देखें, इट्स नॉट अ परफेक्ट वर्ल्ड, बट व्हाट आई एम सेइंग इज कि आज की अल्लाह ताला के फजल से, क्योंकि मैं खुद आई एम एज एन एडवोकेट मैं आपको ये बात कर रहा हूँ कि आज की सुप्रीम कोर्ट और आज से 30 या 35 साल पहले की सुप्रीम कोर्ट में काफ़ी फ़र्क है। आज अल्लाह के करम से हमारे जज पहले की निस्बत बहुत आज़ाद हैं, बहुत आज़ाद फैसले करते हैं और आपने उसका देखा। मियाँ साहब के हक़ में भी फैसले हैं, उनके ख़िलाफ़ भी आए, हमारे भी हक़ में है, हमारे भी खिलाफ है। तो ऐसा कोई नहीं है कि किसी को फैसले अच्छे मिल रहे हैं, किसी को बुरे मिल रहे हैं। हर जगह वो देख रहे हैं जहाँ पे आपका कोई राइट बनता है आपको मिल जाता है। सही। आखिरी सवाल मेरा, कोई टाइम ड्यूरेशन, आपने कहा एक मुश्किल वक्त है, गुजर जाएगा, कोई ऐसा टाइम फ्रेम के लोगों को कुछ उम्मीद की किरण नज़र आए कि ये सब चीज़ें चली जाएंगी वापस, महंगाई पर भी कंट्रोल होगा, कुछ ऐसा, कुछ उम्मीद?
कोई ख़ास डेट तो मैं देना मुनासिब नहीं समझता। 1.5 साल तो गुजर गए। कुछ लोगों की आदत हैं वो डेटें देते हैं, मैं डेट वगैरह नहीं देता। मैं उम्मीद देता हूँ, उम्मीद इसलिए देता हूँ कि मुझे ये पता है कि जिस आदमी के साथ मैं खड़ा हूँ जिसका नाम इमरान खान है, उसका दिन रात इसी चक्कर में है, दिन रात इसी सोच में जो है वो मैं समझता हूँ कि शायद ही किसी वज़ीर-ए-आज़म ने इतना एफर्ट पुट इन किया हो। मैं आपको फिगर्स दे दूँगा किसी दूसरे प्रोग्राम में जो मुझे कल कैबिनेट डिवीज़न ने दी हैं, जितनी मीटिंग्स वज़ीर-ए-आज़म साहब ने काबीना की हैं 2 साल के अंदर, उसके 1/4 भी मियाँ साहब ने 5 साल में नहीं किए थे। हर चीज़ को वो खुद फोकस करें। मैं समझता हूँ सिर्फ एक रिक्वेस्ट करूँगा आवाम से और एक अपने कैबिनेट मेंबर से, सूबाई और मरकज़ी दोनों से। आवाम से ये करूँगा, बड़े वो कहते हैं ना कि हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदा वर पैदा। बड़े मुश्किल से कोई मलंग टाइप का आदमी हमें वज़ीर-ए-आज़म मिला है जिसको खुद के लिए कुछ नहीं चाहिए, ना घर, ना बंगला, ना पैसा, ना कुछ, बच्चे उसके बारे में उसने कोई जायदाद नहीं बनानी। एक ऑनेस्ट आदमी मिला है, थोड़ी मुश्किल सूरत हाल भी अगर है तो खड़े हो जाएं उसके मजबूत, उसको चांस ज़रूर दें 5 साल का कि वो अपना जो करना चाहता है करे, क्योंकि इससे ऑनेस्ट आदमी अब फ़िलहाल कोई नहीं मिलना। नंबर 2, कैबिनेट मेंबर्स को ये कहना चाहता हूँ कि देखें, ये जब ये 5 उंगलियाँ इकट्ठी होती हैं तो एक ताकत बनती है। तो इमरान खान साहब चाहे 20 घंटे भी काम करें, जब तक मैं काम नहीं करूँगा वो कामयाब नहीं हो सकते। तमाम टीम प्लेयर्स को जो सूबे में हैं और जो मरकज़ में हैं, हम सबको दिन रात लगा के क्यों काम करना चाहिए? 2 वजूहात। एक, ऐसा लीडर फिर नहीं मिलेगा, इस आदमी के बाद बहुत अरसे बाद कोई बड़ा ज़बरदस्त आदमी हमें दोबारा मिले। इनके लेवल का ज़ाहिर नहीं है, मैं ये नहीं कहता कि कायद आज़म सानी कोई नहीं है, कायद आज़म एक ही था, लेकिन बड़ा आदमी हमें मिला है। तो हमें बहुत जुल्म हम करेंगे कि हमारी कमज़ोरी या कम मेहनत की वजह से खान साहब का मिशन अधूरा रह जाए। और दूसरी बात, थोड़ी सख्त बात है, हम जितने कैबिनेट मेंबर्स हैं शीशे में, आईने में ज़रा अपनी शक्लें देख लें। अगर इमरान खान साहब ना होते और आवाम पीछे ना होती, हम में से बहुत से लोग शायद इस ऐवान के अंदर ही ना आ सकते होते, हम काउंसलर ना बन सकते होते। हम इस झंडे से इंसाफ तब करेंगे और इमरान खान साहब की शख्सियत से इंसाफ तब करेंगे जब हम अपनी बेस्ट एफर्ट दे दें। आप अपनी बेस्ट एफर्ट दें, गिव इट योर बेस्ट, और फिर आप देखें अल्लाह ताला कैसे बरकत डालता है। लेकिन अगर सब फुल 200% जोर नहीं लगाएंगे, अकेले इमरान खान से नहीं होगा, टीम वर्क है, इसलिए सबको जो है जोर लगाना चाहिए और सबसे ज़्यादा मुझे लगाना चाहिए। मैं सबसे ज़्यादा अपने पे हर्फ उठाता हूँ कि मैंने नहीं काम किया। क्या हम अवाम को उन करप्ट लीडरशिप की तरफ दोबारा धकेल दें जिनसे निजात पाने के लिए हमारे पास नहीं? ऐसी है जैसे किसी को मारे रोज जाके अपनी माँ के पास पनाह ले और माँ भी उसको मारे। तो हमें मेहनत करनी चाहिए, क्योंकि इमरान खान रोज़ रोज़ नहीं मिलेगा, ना रोज़ रोज़ जो है ऐसी तरीके बनेगी, और ना रोज़ रोज़ अल्लाह ताला किसी को मौका देता है। वो कहते हैं ना कि अपॉर्चुनिटी नेवर स्ट्राइक्स ट्वाइस। सही, बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब, आपके थोड़ी सच्ची बातें की हैं, कड़वी थी, किसी को बुरी लगी है तो मैं पहले से माफ़ी मांगता हूँ। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नाजरीन, आवाम की सोच प्रोग्राम से आज के लिए इतना ही। अगले प्रोग्राम में यकीनन आपके मसाइल लेकर इसी तरह ईवान के नुमाइंदों तक आपकी आवाज़ पहुँचाएंगे। फिर वक्त के लिए इतना ही। अपनी मेज़बान नीलम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। A1 TV, सब पे नजर, अंदर की खबर।